इलैहि युरद्दु, उसी के हवाले है इल्मुस्साअति, क़यामत की घड़ी का इल्म, वमा तखरुजु, वो नहीं निकलता, मिन समरातिन, कोई फल, मिन अकमामिहा, अपने गाभे से, वमा तहमिलु, वो नहीं हामला होती, मिन उनसा, कोई मुअन्नस यानी मादा, वला तज़उ, वो ना जन्म देती है, इल्ला मगर बिइल्मिही, अल्लाह के इल्म में होता है, व यौमा, और जिस दिन युनादीहिम, अल्लाह पूछेगा उनसे, ऐना, कहाँ है शुरकाई, वो जिन्हें मेरा शरीक बना रखा था, क़ालू, वो जवाब देंगे, आज़न्नाका, हम एलानिया इकरार करते हैं आपके सामने, मा मिन्ना, नहीं हमारे दरमियान, मिन शहीद, उन शरीकों में से कोई मौजूद, वज़ल्ला, और गुम हो जाएंगे, अनहुम, उनसे वो, मा कानू, जिनसे थे, यदऊना, वो दुआएं करते, मिन क़ब्लु, इससे पहले, वज़न्नु, और उन्हें यकीन हो जाएगा, मा लहुम, कि नहीं उनके लिए, मिन महीस, कोई छुटकारा, ला यसअमुल इंसानु, नहीं थकता इंसान, मिन दुआइल खैरि, खैर की दुआ करने से, व इन मस्सहु, और अगर पहुंचे उसे, अश्शर्रु, कोई तकलीफ, फयऊसुन, तो मायूस होकर, क़नूत, ना उम्मीद हो जाता है, वला इन, और अगर अज़क़नाहु, हम अता करें इंसान को, रहमतम मिन्ना, अपनी तरफ से रहमत, मिन बअदि ज़र्राअ, बाद उस तकलीफ के, मस्सत हो, जो उसे पहुंची थी, लयक़ूलन्ना, तो वो सोचने लगता है, हाज़ा ली, ये तो मेरे लिए होना ही था, वमा अज़ुन्नु, और मैं नहीं सोचता, अस्साअत क़ाइमतन, या क़यामत की घड़ी कायम होगी, वला इन, और अगर रुजिअतु, मैं लौटाया भी गया, इला रब्बी, अपने रब की तरफ, इन्न ली, तो बेशक मेरे लिए, इंदहु, वहां भी, लल हुस्ना, सब बेहतरीन होगा, फलनुनब्बिअन्ना, सो जरूर भी जरूर हम खबर देंगे, अल्लज़ीना, उन लोगों को, कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, बिमा अमिलू, उसकी जो उन्होंने अमल किए, वलनुज़ीक़न्नहुम, और जरूर भी जरूर हम चखाएंगे उन्हें, मिन अज़ाबिन गलीज़, सख्त अज़ाब, व इदा, और जब, अनअमना, हम इनाम करते हैं, अलल इंसानी, इंसान पर, अअरज़, तो एराज करता है, वनअ बिजानिबिही, और अपने पहलू बचाने लगता है, व इदा, और जब, मस्सहु शर्रु, पहुंचती है उसे कोई तकलीफ, फज़ू दुआइन अरीज़, तो लंबी लंबी दुआएं करने लगता है, उल, आप कहिए, अरअयतुम, क्या ध्यान दिया तुमने, इन काना, कि अगर है ये, मिन इंदिल्लाहि, अल्लाह के पास से, सुम्मा, फिर, कफरतुम बिही, तुम इनकार कर रहे हो इसका, मन अज़ल्लु, तो कौन ज्यादा गुमराह हो सकता है, मिम्मन हुआ, उससे जो है, फी शिक़ाक़िन बईद, जिद में बहुत दूर निकल आया, सनुरीहिम, जरूर हम दिखाएंगे इंसानों को, आयातिना, अपनी निशानियां, फिल आफाक़ी, आफाक यानी निज़ाम शमसी में, वफ़ी अनफुसिहिम, और उनकी अपनी जानों में भी, हत्ता, यहाँ तक कि यतबय्यन लहुम, ज़ाहिर हो जाएगा उन पर, अन्नहुल हक़्क़ु, कि यही हक है, अवलम यकफी, क्या नहीं है काफी, बिरब्बिका, तेरा रब, अन्नहु, कि वो, अला कुल्लि शैइन, हर शय पर, शहीद, गवाह है, अला, याद रखो, इन्नहु, बेशक वो, फी मिर्यतिन, शक में है, मिन लिक़ाई, मुलाकात से, रब्बिहिम, अपने रब की, अला, याद रखो, इन्नहु, बेशक अल्लाह, बिकुल्लि शैइन, हर शय का, मुहीत, इहाता किए हुए है, बिस्मिल्लाहि, अल्लाह की सिफत के साथ, अर्रहमानी, बड़ा मेहरबान, अर्रहीम, बड़ा रहम करने वाला, हामीम, हामीम, ऐन सीन क़ाफ, ऐन सीन क़ाफ, ऐन सीन क़ाफ, ऐन सीन क़ाफ, कज़ालिका, इसी तरह, यूही, वही की जा रही है, इलैका, आपकी तरफ भी, व इलल्लज़ीना, जैसे वही की गई उन लोगों की तरफ, मिन क़ब्लिका, जो आपसे पहले थे, अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, जबरदस्त हिकमत वाले अल्लाह की तरफ से, कज़ालिका, इसी तरह, यूही, वही की जा रही है, इलैका, आपकी तरफ भी, व इलल्लज़ीना, जैसे वही की गई उन लोगों की तरफ, मिन क़ब्लिका, जो आपसे पहले थे, अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, जबरदस्त हिकमत वाले अल्लाह की तरफ से, लहू, उसी का है, मा फिस समावाति, जो है आसमानों में, व मा फिल अर्ज़ि, और जो है जमीन में, व हुवा, और वही, अल अलीयुल अज़ीम, इंतहाई आला, बड़ी अज़मतों वाला, लहू, उसी का है, मा फिस समावाति, जो है आसमानों में, व मा फिल अर्ज़ि, और जो है जमीन में, व हुवा, और वही, अल अलीयुल अज़ीम, इंतहाई आला, बड़ी अज़मतों वाला, तकादु, करीब है कि, अस्समावातु, आसमान, यतफ़त्तरना, फट पड़े, मिन फ़ौक़िहिन्ना, उन पर, वल मलाइकतु, और फरिश्ते, युसब्बिहूना, तस्बीह करते हैं, बिहम्दि रब्बिहिम, अपने रब की हम्द के साथ, व यस्तग़फिरूना, और मग़फ़िरत मांगते हैं, लिमन, उनके लिए जो, फिल अर्ज़ि, जमीन पर है, अला, याद रखो, इन्नल्लाह हुआ, बेशक अल्लाह ही है, अल गफ़ूरुर रहीम, मग़फ़िरत करने वाला मेहरबान, तकादु, करीब है कि, अस्समावातु, आसमान, यतफ़त्तरना, फट पड़े, मिन फ़ौक़िहिन्ना, उन पर, वल मलाइकतु, और फरिश्ते, युसब्बिहूना, तस्बीह करते हैं, बिहम्दि रब्बिहिम, अपने रब की हम्द के साथ, व यस्तग़फिरूना, और मग़फ़िरत मांगते हैं, लिमन, उनके लिए जो, फिल अर्ज़ि, जमीन पर है, अला, याद रखो, इन्नल्लाह हुआ, बेशक अल्लाह ही है, अल गफ़ूरुर रहीम, मग़फ़िरत करने वाला मेहरबान, वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू, और जिन लोगों ने बनाया, मिन दूनिही, अल्लाह के सिवा, औलिया, दूसरों को औलिया, अल्लाहु हफ़ीज़ुन, अल्लाह ही निगहबान है, अलैहिम, उनका भी, वमा अंता, और नहीं आप, अलैहिम, उनके, बिवकील, वकील काम बनाने वाले, वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू, वकज़ालिका, और इस तरह, औहयना, हमने वही की, इलैका, आपकी तरफ, क़ुरआनन अरबिय्यन, क़ुरआन अरबी ज़बान में, लितुन्ज़िरा, ताकि आप खबरदार कर दें, उम्मुल क़ुरा वालों को, वमन हौलहा, और जो उसके आसपास हैं, वतुन्ज़िरा, और आप खबरदार कर दें, यौमल जमई, उस जमा होने वाले दिन से, ला रैबा, नहीं शक, फीही, जिसमें, फ़रीक़ुन, एक गिरोह, फिल जन्नति, जन्नत में होगा, व फ़रीक़ुन, और एक गिरोह, फिस सईर, दहकती आग में, वकज़ालिक, वलौ शाअ अल्लाहु, और अगर अल्लाह चाहता, लजअलहुम, तो जरूर कर देता उन सबको, उम्मतन वाहिदतन, एक ही तरीके पर, वलेकिन, युदखिलु, वो दाखिल करता है, मन यशाउ, जिसे चाहता है, फी रहमतिही, अपनी रहमत में,
والظالمون اور جو گنہگار ہیں ما لہم نہیں ان کا من ولی کوئی ولی ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار ولو شاء ام اتخذوا کیا انسانوں نے بنایا من دونہ اللہ کے سوا اولیاء دوسروں کو اولیاء فاللہ حالانکہ اللہ هو الولی وہی ولی ہے وہو اور وہی یحیی الموتى زندہ کرے گا مردوں کو وہو بے شک اللہ علی کل شیء ہر شے پر قدیر پوری قدرت رکھتا ہے وما اختلفتم فیہ اور جس میں اختلاف ہو جائے تمہارا من شیء کسی بھی معاملے میں فحکمہ تو اس کا فیصلہ چھوڑ دو الی اللہ اللہ پر ذالکم اللہ وہی اللہ ربی رب ہے میرا علیہ اسی پر توکلت میرا بھروسہ ہے والیہ اور اسی کی طرف انیب میں رجوع ہوتا ہوں فاطر پیدا کرنے والا السماوات آسمانوں والارض اور زمین کا جعل اسی نے بنائے لکم تمہارے لیے من انفسکم تمہاری ہی نسل انسانی میں سے ازواجن جوڑے ومن الانعام اور مویشیوں میں بھی ازواجن جوڑے یذرؤکم بڑھاتے رہتا ہے تمہاری آبادی فیہ اس میں لیسا نہیں کمثلہ اس جیسا شیئن کوئی وہوا اور وہی السمیع البصیر سب کچھ سنتا دیکھتا ہے فاطر لہو مقالید اسی کے پاس چابیاں ہیں السماوات آسمانوں والارض اور زمین کے خزانوں کی یبسط الرزق وہ پھیلا کر دیتا ہے رزق لمن یشاء جس کو چاہتا ہے ویقدر اور نباتلا دیتا ہے کسی کو انہ بے شک وہ بکل شیء ہر شے کو علیم جانتا ہے شرع لکم اللہ نے شریعت بنا دی تمہارے لیے من الدین دین کے ما وصى به جس کی تاکید کی اس نے نوح کو والذی اوحینا اور وہی چیز ہم نے وحی کی الیک آپ کی طرف وما وصینا به اور اسی کی تاکید کی ہم نے ابراہیم و موسیٰ اور موسیٰ و عیسیٰ اور عیسیٰ کو ان اقیموا کہ قائم رہو الدین دین پر ولا تتفرقوا اور فرقہ بندی نہ کرو فیہ اس میں کبورا بڑا بھاری پڑتا ہے علی المشرکین مشرکین پر وہ ما تدعوہم تم دعوت دے رہے ہو انہیں الیہ جس کی طرف اللہ یجتبی اللہ چن لیتا ہے الیہ اپنی طرف سے من یشاء جسے وہ چاہتا ہے ویہدی اور ہدایت دیتا ہے اسے الیہ اس کی طرف من ینیب جو رجوع ہوتا ہے وما تفرقوا اور نہیں فرقہ بندی کی انہوں نے الا مگر من بعد اس کے بعد کے ما جاءہم آ چکا تھا ان کے پاس العلم علم بغیم بینہم آپسی ضد کی وجہ سے ولولا اور اگر نہ ہوتی کلمۃ سبقت بات طے شدہ من ربک آپ کے رب کی الی اجل مسمى مقرر وقت کے لیے لقضی تو ضرور فیصلہ کر دیا جاتا بینہم ان کے درمیان وان الذین اور بے شک جو لوگ اورثوا الکتاب وارث بنائے گئے الکتاب کے من بعدہم ان کے بعد لفی شک ضرور وہ بھی شک میں ہے منہ اس کو لے کر مریب الجھے ہوئے فلذالک سو اسی قرآن کی طرف فدعو آپ دعوت دیتے رہیے واستقم اور مضبوطی سے قائم رہیے کما امرتا جیسا آپ کو حکم دیا گیا ولا تتبع اور نہ اتباع کیجیے اہواءہم ان کی خواہشات کی وقل اور کہیے کہ آمنت بما میں ایماندار بنا رہوں گا اس کے ساتھ انزل اللہ جو نازل کیا اللہ نے من کتاب کتاب میں وامرت اور مجھے حکم دیا گیا ہے لأعدل کہ میں عدل و انصاف پر کھڑا رہوں بینکم تمہارے درمیان اللہ ربنا اللہ ہی ہمارا رب ہے وربکم اور تمہارا بھی رب لنا اعمالنا ہمارے لیے اعمال ہمارے ولکم اعمالکم اور تمہارے لیے اعمال تمہارے لا حجت نہیں کوئی حجت بیننا ہمارے درمیان وبینکم اور تمہارے درمیان اللہ یجمع اللہ جمع کرے گا بیننا ہم سب کو والیہ اور اسی کی طرف المصیر لوٹنا ہے والذین اور جو لوگ یحاجون حجت کرتے ہیں فی اللہ اللہ کے بارے میں من بعد اس کے بعد کے مستجیب لہ تسلیم کر لیا گیا جس کے وجود کو برحق حجتہم ان کی حجت داحضۃ باطل اور بے وزن ہے عند ربہم ان کے رب کے نزدیک وعلیہم اور ان پر غضب غضب ہوگا ولہم اور ان کے لیے عذاب شدید عذاب ہوگا اللہ الذی اللہ ہی ہے انزل الکتاب جس نے نازل کی الکتاب بالحق والمیزان حق اور توازن سے بھرپور وما یدریک اور کیا پتہ آپ کو لعل الساعۃ شاید کہ قیامت کی گھڑی قریب ہی ہو یستعجل بها جلدی مچاتے ہیں اس گھڑی کے الذین وہ لوگ لا یؤمنون جو نہیں ایمان رکھتے بها اس پر والذین آمنوا اور جو لوگ ایمان والے ہیں مشفقون وہ لرزتے رہتے ہیں منها اس سے ویعلمون اور وہ جانتے ہیں انها الحق کہ وہ اپنے وقت پر حق ہو کر رہے گی الا یاد رکھو ان الذین بے شک جو لوگ یمارون شک کر رہے ہیں فی الساعۃ قیامت کی گھڑی کے بارے میں لفی ضلال بعید وہ گمراہی میں بہت دور نکل آئے ہیں اللہ لطیف اللہ لطف و کرم کرتا رہتا ہے بعبادہ اپنے بندوں پر یرزق رزق دیتا ہے من یشاء جسے چاہتا ہے وہو اور وہی القوی العزیز قوت والا غلبے والا اللہ من کان جو کوئی ہے یرید ارادہ رکھتا حرث الآخرت آخرت کی کھیتی یعنی منافع کا نزید لہو ہم مزید دیں گے اسے فی حرثہ اس کی کھیتی میں ومن کان اور جو کوئی ہے یرید ارادہ رکھتا حرث الدنیا دنیا کی کھیتی کا نؤتی ہی ہم دیتے ہیں اسے منہا اسی میں سے وما لہو اور نہیں ہوگا اس کے لیے فی الآخرت آخرت میں من نصیب کوئی حصہ من کان جو کوئی ام لہم کیا ان کے شرکاء ایسے شریک ہیں شرعوا جنہوں نے شریعت بنا دی لہم ان کے لیے من الدین دین میں ما لم جس کی نہیں یأذن بہ اللہ اجازت دی اللہ نے ولولا اور اگر نہ ہوتی کلمۃ الفصل بات فیصلہ کن لقضی تو ضرور فیصلہ کر دیا جاتا بینہم ان کے درمیان وان الظالمین اور بے شک گنہگار لہم انہی کے لیے ہوگا عذاب علیم درد ام لہم کیا ان کے شرکاء ترى آپ دیکھیں گے الظالمین گنہگاروں کو مشفقین کہ وہ لرز رہے ہوں گے مما کسبوا اس وجہ سے جو انہوں نے حرکتیں کی وہو واقع اور اس کی سزا واقع ہو کر رہے گی بہم ان پر والذین آمنوا اور جن لوگوں نے ایماندار زندگی گزاری وعملوا الصالحات اور نیک کام کرتے رہے فی روضات الجنات
وہ جنت کے بالا خانوں میں ہوں گے، لہم ان کے لیے ما یشاؤون جو وہ چاہیں گے، عند ربہم ان کے رب کے پاس ہوگا، ذالک یہی ہے، ہوا وہ الفضل الکبیر سب سے بڑا فضل، ترا اب ذالک الذی یہی وہ فضل ہے جس کی یبشر اللہ بشارت دے رہا ہے اللہ عبادہ اپنے ان بندوں کو، الذین آمنوا جنہوں نے ایماندار زندگی گزاری، وعملوا الصالحات اور نیک کام کیے، قل آپ کہیے لا اسألکم نہیں میں سوال کرتا تم سے، علیہ اس دعوت پر اجرن کسی اجر کا، الا یہاں تک کہ المودۃ فی القربى رشتہ داری کی محبت کا بھی لحاظ رکھنے کو نہیں کہا، ومن یقترف اور جو کمائے حسنۃ نیکی نزد لہ ہم زیادہ دیں گے اسے، فیہا حسنا اس کی نیکی سے کہیں بڑھ کر، ان اللہ بے شک اللہ ہے، غفور شکور مغفرت کرنے والا بڑا قدردان، ذالک ام یقولون کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ افطرا اس نبی نے افطرا کر لیا ہے علی اللہ اللہ پر کذبا جھوٹ، فإن حالانکہ اگر یشاء اللہ اللہ چاہتا یختم تو مہر لگا دیتا علی قلبک آپ کے دل پر، ویمحو اللہ اور اللہ مٹا دیتا ہے الباطل باطل کو، ویحق الحق اور حق کو حق ثابت کرتا ہے، بکلماتہ اپنے کلمات سے، انہ بے شک وہ علیم جانتا ہے، بذات الصدور قلب و ذہن کی باتوں کو بھی، وہو الذی اور وہی ہے جو یقبل التوبۃ قبول کرتا ہے توبہ، عن عبادہ اپنے بندوں کی، ویعفو اور درگزر کرتا ہے، عن السیئات برائیوں سے، ویعلم اور وہ جانتا ہے ما تفعلون جو تم کرتے ہو، ویستجیب اور وہ جواب دیتا ہے الذین آمنوا ان لوگوں کی دعا کا جو ایماندار زندگی گزاریں، وعملوا الصالحات اور نیک کام کریں، ویزیدہم اور مزید دے گا انہیں من فضلہ اپنے فضل سے، والکافرون اور نافرمان لہم ان کے لیے عذاب شدید شدید عذاب ہوگا، ولو اور اگر بسط اللہ الرزق اللہ پھیلا کر دے رزق لعبادہ اپنے سب بندوں کو، لبغوا تو ضرور وہ سرکشی کرنے لگیں فی الارض زمین میں، ولیکن ینزل وہ نازل کرتا ہے بقدر ایک مقدار میں، ما یشاء جتنا وہ چاہتا ہے، انہ بعبادہ بے شک وہ ہے اپنے بندوں کے خبیر بصیر خبر بھی رکھتا دیکھ بھی رہا، وہو الذی اور وہی ہے جو ینزل الغیث برساتا ہے بارش کو، من بعد اس کے بعد کے ما قنطوا انسان مایوس ہونے لگتے ہیں، وینشر اور وہ پھیلا دیتا ہے رحمتہ اپنی رحمت کو، وہوا اور وہی الولی الحمید کارساز خوبیوں والا ہے، ومن آیاتہ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات پیدائش آسمانوں، والارض اور زمین کے، وما بث اور جو اس نے پھیلا رکھے ہیں فیہما ان دونوں میں، من دابۃ مختلف جاندار، وہوا اور وہ علی جمعہم انہیں جمع کرنے پر، اذا یشاء جب چاہے قدیر قدرت رکھتا ہے، وما اصابکم اور جو پہنچے تمہیں من مصیبت کوئی مصیبت، فبما کسبت تو وہ اس وجہ سے ہوتی ہے جو کمایا، ایدیکم تمہارے ہاتھوں نے، ویعفو اور اللہ معاف کرتا رہتا ہے، عن کثیر بہت سی حرکتوں کو، وما اصابکم وما انتم اور نہیں تم بمعجزین عاجز کر سکتے، فی الارض زمین میں، وما لکم اور نہیں ہے تمہارا، من دون اللہ اللہ کے علاوہ، من ولی کوئی ولی، ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار، وما انتم اور نہیں تم بمعجزین عاجز کر سکتے، فی الارض ومن آیاتہ اور اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں الجواری چلتی کشتیاں، فی البحر سمندر میں، کل اعلام پہاڑ جتنی اونچی اونچی، ومن آیاتہ ان یشاء اگر اللہ چاہے یسکن تو روک دے الریح ہواؤں کو، فیظللن تو وہ رہ جائیں رواکدہ کھڑی کی کھڑی، علی ظہرہ سمندر کی سطح پر، ان فی ذالک بے شک اس میں لآیات ضرور نشانیاں ہیں، لکل صبار ہر بڑے صبر کرنے والے، شکور شکر کرنے والے کے لیے، ان یشاء او یوبقہن یا وہ ڈبو دے انہیں، بما کسبوا بسبب ان کی حرکتوں کے، ویعفو لیکن وہ معاف کرتا رہتا ہے، عن کثیر بہت سی حرکتوں کو، ویعلم اور وہ جانتا ہے الذین ان لوگوں کو، یجادلون جو بحث و مباحثہ کرتے ہیں، فی آیاتنا ہماری نشانیوں میں، ما لہم نہیں ان کے لیے، من محیص کوئی چھٹکارا، فما اوتیتم سو جو دی گئی تمہیں، من شیء کوئی بھی چیز، فمتاع تو وہ وقتی فائدہ ہے، الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کا، وما عند اللہ اور جو اللہ کے پاس ہے، خیر وہ بہتر بھی ہے، وابقا اور ہمیشہ باقی رہنے والا بھی، للذین آمنوا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، وعلی ربہم اور اپنے رب پر ہی، یتوکلون مکمل بھروسہ کرتے رہے، والذین اور جو لوگ یجتنبون بچتے رہتے ہیں، کبائر الاثم بڑے بڑے گناہوں سے، والفواحش اور بے حیائی سے، واذا اور جب ما غضبوا انہیں غصہ آئے، ہم تو وہ یغفرون معاف کر دیتے ہیں، والذین اور جو لوگ استجابوا جواب دہی کا احساس رکھتے ہیں، لربہم اپنے رب کے سامنے، واقاموا اور قائم کرتے ہیں، الصلاۃ عبادت، وامرہم اور ان کے معاملات، شورا بینہم ان کے آپسی مشوروں سے طے ہوتے ہیں، ومما اور اس میں سے، رزقناہم جو رزق دیا ہم نے انہیں، ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں دوسروں کی، والذین اور جو لوگ استجابوا جواب دہی کا احساس رکھتے ہیں، لربہم اپنے رب کے سامنے، والذین اور وہ لوگ اذا اصابہم جب انہیں پیش آتی ہے، البغی کوئی زیادتی، ہم تو وہ ینتصرون اپنا بچاؤ کرتے ہیں، وجزاء اور سزا سیئات برائی کی، سیئات بری ہوگی، مثلھا اتنی ہے، فمن عفا سو جو معاف کر دے، واصلح اور سدھار کر لے، فاجرہ تو اس کا اجر علی اللہ اللہ کے ذمہ ہے، انہ بے شک اللہ لا یحب نہیں پسند کرتا الظالمین ظالموں کو، وجزاء اور سزا، ولمن اور البتہ جو کوئی انتصر اپنا بچاؤ کرے، بعد ظلمہ اس پر ظلم ہونے کے بعد، فاولئک تو یہی لوگ وہ ہیں، ما علیہم نہیں جن پر، من سبیل کوئی کاروائی، ولمن اور البتہ جو کوئی انتصر اپنا بچاؤ کرے، بعد ظلمہ اس پر ظلم ہونے کے بعد، فاولئک تو یہی لوگ وہ ہیں، ما علیہم نہیں جن پر، من سبیل کوئی کاروائی، انما السبیل در حقیقت کاروائی تو علی الذین ان لوگوں پر ہوگی، یظلمون الناس
جو ظلم کرتے ہیں انسانوں پر، ویبغون اور سرکشی کرتے ہیں فی الارض زمین میں، بغیر الحق بے وجہ، اولئک یہی لوگ وہ ہیں، لہم جن کے لیے عذاب علیم دردناک عذاب ہے، ولمن اور البتہ جو صبر کرے، وغفر اور معاف کر دے، ان ذالک تو بے شک یہ لمن عزم الامور بڑے عزم و حوصلے کے کاموں میں سے ہے، ومن اور جسے یضلل اللہ گمراہی میں رہنے دے اللہ، فما لہ تو نہیں اس کا من ولی کوئی ولی ہو سکتا، من بعدہ اس کے بعد، وترا اور تو دیکھے گا الظالمین گنہگاروں کو، لما جب رأوا العذاب وہ دیکھیں گے عذاب، یقولون تو پوچھیں گے ہل کیا الی مرد واپسی کا، من سبیل کوئی راستہ ہے، ومن وتراہم اور تو دیکھے گا انہیں، یعرضون وہ پیش کیے جائیں گے، علیہا جہنم پر، خاشعین خوف سے لرز رہے ہوں گے، من الذل مارے ذلت کے، ینظرون دیکھ رہے ہوں گے، من طرف خفی کنکھیوں سے چوری چھپے، وقالا اور کہیں گے الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان والے ہوں گے، ان الخاسرین بے شک نقصان میں رہے، الذین وہ لوگ خسروا جنہوں نے نقصان میں ڈالا، انفسہم اپنے آپ کو، واہلیہم اور اپنے والوں کو، یوم القیامت قیامت کے دن، الا یاد رکھو، ان الظالمین بے شک گنہگار لوگ، فی عذاب مقیم ہمیشہ کے عذاب میں رہیں گے، وما کان اور نہیں ہوں گے، لہم من ان کے، اولیاء ینصرونہم جو مدد کر سکے ان کی، من دون اللہ اللہ کے سوا، ومن اور جسے من یضلل اللہ گمراہی میں رہنے دے اللہ، فما لہ تو نہیں اس کے لیے من سبیل کوئی راستہ، وما کان اور نہیں ہوں گے، لہم استجیبو اور جواب دہی کا احساس رکھو، لربکم اپنے رب کو، من قبل اس سے پہلے، ان یاتیا کہ آ جائے، یوم وہ دن، لا مرد لہ نہیں ٹالا جائے گا جسے، من اللہ اللہ کی طرف سے، ما لکم نہ ہوگی تمہارے لیے، من ملجأ کوئی پناہ کی جگہ، یوم اذن اس دن، وما لکم اور نہ ہوگا تمہیں، من نکیر انکار کا موقع، فَإِن پھر اگر اعرضوا وہ اعراض کریں، فما ارسلناک تو نہیں ہم نے بھیجا آپ کو، علیہم ان پر، حفیظا نگہبان بنا کر، ان علیک نہیں یہاں پر ذمہ داری، الا البلاغ مگر صرف پیغام پہنچانے کی، وَإِنَّا اور بے شک ہم، اذا اذقنا جب ہم چکھاتے ہیں، الانسان انسان کو، منا رحمتن اپنی رحمت، فرحا تو وہ اترانے لگتا ہے، بہا اس پر، وَإِن تصبهم اور اگر پہنچے انہیں، سیئات کوئی مصیبت، بما قدمت بسبب اس کے جو آگے بھیجا، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، فإن الانسان تو بے شک انسان، کفور ناشکری کرنے لگتا ہے، فإن پھر اگر اعرضوا وہ اعراض کریں، فما ارسلناک تو نہیں ہم نے بھیجا آپ کو، علیہم ان پر، حفیظا نگہبان بنا کر، ان علیک نہیں یہاں پر ذمہ داری، الا البلاغ مگر صرف پیغام پہنچانے کی، وإنا اور بے شک ہم، اذا اذقنا جب ہم چکھاتے ہیں، الانسان انسان کو، منا رحمتن اپنی رحمت، فرحا تو وہ اترانے لگتا ہے، بہا اس پر، وإن تصبهم اور اگر پہنچے انہیں، سیئات کوئی مصیبت، بما قدمت بسبب اس کے جو آگے بھیجا، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، فإن الانسان تو بے شک انسان، کفور ناشکری کرنے لگتا ہے، للہ ملک اللہ کی بادشاہت میں ہے، السماوات والارض آسمان اور زمین، یخلق وہ پیدا کرتا ہے، ما یشاء جو چاہتا ہے، یہب وہ عطا کرتا ہے، لمن یشاء جسے چاہتا ہے، اناثا بیٹیاں، ویہب اور عطا کرتا ہے، لمن یشاء جسے چاہتا ہے، الذکور بیٹے، او یزوجہم یا جوڑے میں دیتا ہے انہیں، ذکرانا بیٹے، و اناثا اور بیٹیاں، ویجعل اور رکھتا ہے، من یشاء جسے چاہتا ہے، عقیما بے اولاد، انہ بے شک وہ، علیم قدیر بڑا جانکار قدرتوں والا ہے، او یزوج وما کانا اور نہیں ہے حیثیت، لبشر اس انسان کے، ان یکلمہ اللہ کہ کلام کرے اسے اللہ، الا سوائے، وحین وحی کے ذریعے، او من وراء یا پیچھے سے، حجاب کسی آڑ کے، او یرسلا یا بھیجے، رسولا کوئی پیغام پہنچانے والا فرشتہ، فیوحیا جو وحی کرے، باذنہ اللہ کے حکم سے، ما یشاء جس پر چاہے، انہ بے شک اللہ ہے، علی حکیم انتہائی اعلیٰ بڑی حکمت والا، وما کانا وکذالک اور اس طرح، اوحینا بھیجا ہم نے، الیکا آپ کی طرف، روحن روح یعنی فرشتہ، من امرنا اپنے حکم سے، ما کنت تدری نہ تھا آپ کو پتا، مل کتاب کیا ہوتی ہے الکتاب، ولل ایمان اور نہ ایمان، ولیکن جعلناہ بنایا ہم نے اسے، نورن نور، نہدی ہم ہدایت دیتے ہیں، بھی اس کے ذریعے، من نشاء جسے ہم چاہیں، من عبادنا اپنے بندوں میں سے، وانک اور بے شک آپ، لتہدی یقیناً رہنمائی کرتے ہیں، الی صراط مستقیم سیدھے راستے کی طرف، صراط اللہ راستہ اللہ کا، الذی لہ جس کا ہے سب کچھ، ما فی السماوات جو ہے آسمانوں میں، وما فی الارض اور جو ہے زمین میں، الا یاد رکھو، الی اللہ اللہ کی طرف، تصیر لوٹتے ہیں، الامور تمام معاملات، بسم اللہ اللہ کی صفت کے ساتھ، الرحمن بڑا مہربان، الرحیم بڑا رحم کرنے والا، بسم اللہ اللہ کی صفت کے ساتھ، حامیم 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 والکتاب المبین بطور شہادت پیش ہے واضح بیانوں والی الکتاب، انا جعلناہ بے شک بنایا ہم نے اس کو، قرآنا عربیا قرآن عربی میں بار بار پڑھی جانے والی کتاب، لعلکم تاکہ تم تعقلون عقل سے کام لو، وانہ اور بے شک یہ، فی ام الکتاب اصل کتاب میں ہے، لدینا ہمارے پاس، لعلی حکیم جو بہت اعلیٰ حکمت والی ہے، افنضرب تو کیا ہم بیان کرنا، عنکم تم سے، الذکر نصیحت نامے کو، صفحا چھوڑ دیں، ان کنتم اس پر کہ تم ہو، قوم مسرفین قوم حد سے بڑھنے والی، وکم اور کتنے، ارسلنا ہم نے مقرر کیے، من نبی نبی، فی الاولین پہلے کے لوگوں میں، وما یاتیہم اور نہیں آتا انسانوں کے پاس، من نبی کوئی نبی، الا مگر کانوا بہ وہ تھے اس کو، یستہزئون مذاق میں لیتے، وما یاتی فاہلکنا سو ہلاک کیا ہم نے انہیں، اشد منہم جو زیادہ مضبوط تھے ان سے،
बातुशन पकड़ में वमद्वा और गुजर चुकी हैं मसलुल अव्वलीन मिसाले पहले वालों की वलाइन और अगर सअलतहुम आप इनसे पूछें मन खलक़ा किसने पैदा किया अस्समावाती आसमानों वल अर्ज़ और ज़मीन को लयक़ूलुन्ना तो जरूर वो जवाब देंगे कि खलक़हुन्ना पैदा किया इन सबको अल अज़ीज़ुल अलीम जबरदस्त इल्म वाले रब ने वलाइन और अल्लज़ी जअला वही तो है जिसने बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल अर्ज़ ज़मीन को महदन बिछोना वजअला और बनाए लकुम तुम्हारे लिए फीहा उसमें सुबुलन रास्ते लअल्लकुम ताकि तुम तहतदून राह पाओ वल्लज़ी और वही है नज़्ज़ला जो बरसाता है मिनस समाई आसमान की बुलंदी से माअन बारिश बिक़दरिन एक तयशुदा मिक़दार में फ़अनशरना फिर उठा खड़ा करते हैं हम बिही उसके जरिए बल्दतम मैतन बंजर और बेजान शहरों को कज़ालिका इसी तरह तुख़रजून तुम भी वल्लज़ी और वही है खलक़ा जिसने पैदा किए अल अज़वाजा जोड़े कुल्लहा तमाम के तमाम वजअला और उसी ने बनाई लकुम तुम्हारे लिए मिनल फुल्की कश्ती वल अनआमी और पैदा किए मवेशी मा तरकबून जिन पर तुम सवारी करते हो वल्लज़ी लितस्तवू इस तरह कि तुम बैठ सको अला ज़ुहूरिही उनकी पीठों पर सुम्मा फिर तज़कुरू याद करो निअमत रब्बिकुम अपने रब के एहसान को इज़स्तवैतुम जब तुम अच्छी तरह सवार हो जाओ अलैहि उस पर व तक़ूलू और दुआ करो सुब्हानल्लज़ी सुब्हान है वो रब सख़र लना जिसने काबू में कर दिया हमारे हाज़ा इसे वमा कुन्ना जबकि नहीं थे हम लहू इसे मुक़रिनीन खुद से काबू में कर सकने वाले लितस्तव व इन्ना और बेशक हम इला रब्बिना अपने रब की तरफ ही लमुनक़लिबून पलट कर जाने वाले हैं व इन्ना और बेशक वजअलू और इंसानों ने बनाया लहू अल्लाह के लिए मिन इबादिही उसी के बंदों को जुज़अन हिस्सेदार इन्नल इंसाना बेशक इंसान लकफूरुम मुबीन नाशुक्र है खुला वजअलू अमित्तखज़ा क्या उसने बनाया खुद के लिए मिम्मा यखलुकु उसमें से जो उसने पैदा किया बनातिन बेटियां व अस्फाकुम और उसने पसंद किया तुम्हारे लिए बिलबनीन बेटे व इदा बुशिरा हालांकि जब खुशखबरी दी जाती है अहदुहुम उनमें से किसी को बिमा उसकी ज़रबल रहमानी जिसके वो बयान कर रहा है अर रहमान के लिए मसलन मिसाल ज़ल्ला छा जाती है वजहुहु उसके चेहरे पर मुसवद्दन स्याही वह हुआ और वो कज़ीम अंदर ही अंदर घुटने लगता है अवमन युनश्शउ ये सोचकर क्या परवरिश करनी पड़ेगी इसके फिल हिलियाती ज़ेवरात में वह हुआ और वो वालिद फिल ख़िसामी खुद से ही झगड़ता रहता है गैर मुबीन बगैर ज़ाहिर किए वजअलू और इंसानों ने बनाया अल मलाइकता फरिश्तों को अल्लज़ीना हुम वो जो के इबादुर रहमानी बंदे हैं अर रहमान के उन्हें इनासन मोनस अशहिदु क्या वो मौजूद थे खल्क़हुम उनकी पैदाइश के वक्त सतुक्तबु तो जरूर लिखी जा रही है शहादतुहुम उनकी गवाही व युसअलून और उनसे पूछताछ होगी वक़ालू और उन्होंने कहा लौ अगर शाअ अर्रहमानु चाहे अर्रहमान मा अबदनाहुम तो नहीं हम इबादत करें इनके मा लहुम नहीं उन्हें बिज़ालिका इसका मिन इल्मिन कोई इल्म इनहुम नहीं वो इल्ला मगर यखरुसून सिर्फ अटकलबाजी कर रहे हम आतैनाहुम क्या दी हमने उन्हें किताबन कोई किताब मिन क़ब्लिही इससे पहले फहुम तो वो बिही इस पर मुस्तमसिकून मजबूती से कायम है बल हकीकत यह है कि क़ालू उन्होंने कहा इन्ना वजदना बेशक हमने पाया आबा अना अपने पुरखों को अला उम्मतिन इसी तरीके पर व इन्ना और बेशक हम अला आसारिहिम उन्हीं के पीछे चलकर मुहतदून हिदायत पाएंगे वकज़ालिका और इस तरह मा अरसलना नहीं हमने मुकर्रर किया मिन क़ब्लिका आपसे पहले फी क़रयतिन किसी आबादी में मिन नज़ीरिन कोई खबरदार करने वाला इल्ला मगर क़ाल मुतरफूहा कहा वहां के खुशहाल लोगों ने इन्ना वजदना बेशक हमने पाया आबा अना अपने पुरखों को अला उम्मतिन इसी तरीके पर व इन्ना और बेशक हम अला आसारिहिम उन्हीं के नक्शे कदम पर चलकर मुक़तदून उनकी पैरवी कर रहे हैं क़ाला उसने कहा अवलौ क्या अगर जितुकुम मैं लाऊं तुम्हारे पास बिअहदा ज्यादा हिदायत वाली बात मिम्मा वजदतुम उससे पाया तुमने अलैहि जिस पर आबाअकुम अपने पुरखों को क़ालू उन्होंने कहा इन्ना बेशक हम बिमा उरसिलतुम जो पैगाम देकर तुम भेजे गए हो बिही काफिरून उसका इनकार करते हैं क़ाला फंतक़मना सो सजा दी हमने मिनहुम उनको फंजुर तो देखो कैफ़ काना कैसा हुआ आक़िबतु अंजाम अल मुकज़्ज़िबीन झुठलाने वालों का फंतक़ वइज़ और जब क़ाल इब्राहीमु कहा इब्राहीम ने लिअबीही अपने वालिद व क़ौमिही और अपने कौम से इन्ननी बराउन बेशक मैं बरी हूँ मिम्मा ताबुदून उनसे जिनकी तुम बंदगी करते हो वइज़ और इल्लल्लज़ी सिवाय उसके फ़तरनी जिसने मुझे पैदा किया फ़इन्नहु और बेशक वो सयहदीन जरूर मुझे रास्ता सुझाएगा वजअलहा और अल्लाह ने बना रखा उसके कलिमतन बाक़ियतन इस बात को बाकी फी आक़िबिही उसके बाद भी लअल्लहुम ताकि इंसान यरजिऊन अपने रब की तरफ लौटें वजअलहा और बल सच तो यह है कि मत्ताअतु मैंने सामान्य जिंदगी दिया हाउलाए इन्हें भी व आबाअहुम और इनके पुरखों को भी हत्ता यहाँ तक कि जाअहुमुल हक़ आ गया इनके पास हक़ व रसूलुम मुबीन जो कि रसूल ने वाज़ेह कर दिया वलम्मा लेकिन जब जाअहुमुल हक़ आया इनके पास हक़ क़ालू तो इन्होंने कहा हाज़ा सिहरुन ये जादू है व इन्ना बिही और बेशक हम इसका काफिरून इनकार करते हैं वलम्मा लेकिन जब वक़ालू और इन्होंने कहा लौला क्यों नहीं नुज़िला नाज़िल किया गया हाज़ल क़ुरआनु ये क़ुरआन अला रजुलिन आदमी पर यानी मिनल क़रयतैन इन दो बड़ी आबादियों में के अजीम किसी बड़े यानी मालदार आदमी पर अहुम क्या ये यक़सिमूना तक़सीम करना चाहते हैं रहमत रब्बिका आपके रब की रहमत को नहनु क़समना ये तो हमने तक़सीम किया बैनहुम इनके दरमियान मईशतहुम इनकी रोजी रोटी फिल हयातिद दुनिया की जिंदगी में व रफ़अना और हमने बुलंद किए बअदहुम इनमें से कुछ को फ़ौक़ बअदिन कुछ पर दरजातिन दरजात में
लियत्तखिदा ताकि निकालें बाज़ुहुम बाज़न ये एक दूसरे से सुखरियन अपना काम व रहमतु रब्बिका और आपके रब की रहमत खैरुन बेहतर है मिम्मा यजमाऊन उसे जो ये जमा कर रहे हैं अहुम क्या ये यक़सिमूना तक़सीम करना चाहते हैं रहमत रब्बिका आपके रब की रहमत वलौला अन और अगर कि ना यकूनन नासु हो जाते इंसान उम्मतन वाहिदतन एक ही उम्मत लजअलना तो जरूर हम बनाते लिमन यकफुरु उसके लिए जो कुफ्र करता है बिर्रहमानी और रहमान का लिबुयूतिहिम उनके घरों की सुक़ुफन छत मिन फिज़्ज़तिन चांदी की व मआरिजा और सीढ़ियां भी चांदी की अलैहा जिन पर यज़हरून वो चढ़ते हैं वलौला अन वलिबुयूतिहिम और उनके घरों के अबवाबन दरवाजे व सुरूरन और तख्त अलैहा जिन तख्तों पर यत्तकीऊन वो टेक लगाकर बैठते हैं व ज़ुख़रुफ़न वो सोने के व इन और बेशक कुल्लु ज़ालिका ये सब का सब लम्मा तब भी मताउ फायदा ही होता अल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी का वल आखिरतो और आखिरत तो इंद रब्बिका आपके रब के यहाँ लिल मुत्तकीन उससे डर डर कर जीने वालों की ही अच्छी होनी है व ज़ुख़रुफ़ व मन याशु और जो कोई मुंह मोड़ता है अन ज़िक्रिर रहमानी ज़िक्र से अर रहमान के नुक़य्यिज़ लहू हम पीछे लगा देते हैं उसके शैतानन शैतान को फहुआ फिर वो लहू करीन उसका साथी बन जाता है व इन्नहुम और बेशक वो लयसुद्दूनहुम जरूर रुकावट बनेंगे इंसानों के लिए अनिस्सबीली सही रास्ते पर चलने से वो यहसबूना पर वो समझते रहेंगे अन्नहुम के वो मुहतदून हिदायत पर हैं हत्ता यहाँ तक के इज़ा जाअना जब आएगा हमारे पास क़ाला कहेगा वो या लैता ऐ काश बैनी मेरे दरमियान वो बैनका और तेरे दरमियान बुअदा दूरी होती अल मशरिक़ैनी दो मशरिक़ों जितने फबीसा सो क्या ही बुरा अल क़रीन साथी साबित हुआ तू हत्ता वलन और हरगिज़ नहीं यनफ़उकुम नफ़ा देगा तुम्हें अल यौमा आज कुछ भी इज़ ज़लमतुम जब तुम गुनहगार साबित हो गए अन्नकुम और बेशक तुम फिल अज़ाबी अज़ाब में मुश्तरिकून एक दूसरे के साथ रहोगे अफ़ा अंता क्या फिर आप तुस्मिउ सुना सकते हैं असुम्मा सुनकर अनसुना करने वाले बहरे को औ तहदी और आप राह दिखा सकते हैं अल उम्या देखकर अनदेखा करने वाले अंधे को वमन काना और उसे भी जो हो फी ज़लालिम मुबीन खुली गुमराही में फ़इम्मा सो अगर नज़हबन्ना हम ले जाए बिका आपको फ़इन्ना तो बेशक हम मिनहुम इन्हें मुंतक़िमून सजा देकर रहेंगे फ़इम्मा सो अगर नज़हब औ नुरियन्नका या हम दिखा दें आपको अल्लज़ी वअदनाहुम वो जिसका हम वादा कर रहे हैं इनसे औ नुरियन्नका या हम दिखा दें आपको अल्लज़ी वअदनाहुम वो जिसका हम वादा कर रहे हैं इनसे फ़इन्ना तो बेशक हम अलैहिम उन पर मुक़तदिरून पूरी कुदरत रखते हैं फस्तमसिक सो मजबूती से थामे रहिए बिल्लज़ी उसे जो ऊहिया इलैका वही की जा रही है आपकी तरफ इन्नका बेशक आप अला सिरातिम मुस्तक़ीम सीधी राह पर रहेंगे व इन्नहु और बेशक वसअल और पूछिए मन अरसलना जिनकी तरफ हमने व इन्नहु और बेशक ये कुरान लज़िक्रुल लका नसीहत नामा है आपके लिए व लिक़ौमिका और आपके कौम के लिए भी वसौफ तुसअलून और जरूर तुम सबसे सवाल किया जाएगा वसअल और पूछिए मन अरसलना जिनकी तरफ हमने मुक़र्रर किए मिन क़ब्लिका आपसे पहले मिर रसूलिना हमारे रसूल अजअलना क्या हमने बनाया था मिन दूनिर रहमानी और रहमान के अलावा आलिहतन दूसरे माबूद युअबदून जिनकी इबादत की जाती हो वसअल वलक़द और यकीनन अरसलना मूसा हमने मुक़र्रर किया मूसा को बिआयातिना अपनी निशानियों के साथ इला फ़िरऔन तरफ फ़िरऔन व मलाइही और उसके सरदारों के फ़क़ाला तो मूसा ने उनसे कहा इन्नी रसूलु बेशक मैं रसूल हूँ रब्बिल आलमीन सारे जहां के रब का वलक़ फलम्मा फिर जब जाअहुम मूसा ने पेश की उनके सामने बिआयातिना हमारी निशानियां इज़ा हुम तब वो मिनहा उन निशानियों का यज़हकून मजाक बनाने लगे फलम वमा नुरीहिम और नहीं हम दिखाते उन्हें मिन आयातिन कोई निशानी इल्ला हिया मगर वो अकबरु ज्यादा बड़ी होती मिन उख्तिहा अपनी पहले वाली से व अखज़नाहुम और हम पकड़ते रहे उन्हें बिल अज़ाबी सजा के जरिए लअल्लहुम ताकि वो यरजिऊन अपनी हरकत से पलटें वक़ालू तो उन्होंने कहा या अय्युहा साहिरु ए जादूगर उदउ लना दुआ कर हमारे लिए रब्बका अपने रब से बिमा आहिदा उस अहद के हवाले से जो है इंदका तेरे पास इन्नना बेशक हम लमुहतदून सीधे चलने लगेंगे वक़ालू तो उन्होंने कहा या अय्युहा साहिरु ए जादूगर फलम्मा फिर जब कशफना हम दूर करते अनहुमुल अज़ाबा उनसे सजा इज़ा हुम तब वो यनकुसून अहद तोड़ने लगते वनादा फ़िरऔनु और मुनादी करवाई फ़िरऔन ने फ़ी कौमिही अपने कौम में क़ाला और पूछा या कौमी ए मेरे कौम अलैसा क्या नहीं ली मुल्को मेरी बादशाहत मिस्र पर वहादिहिल अनहारू और ये नदियां तजरी बह रही हैं मिन तहती मेरे पैरों के नीचे अफला तो क्या नहीं तो बसरून तुम्हें दिखाई वनादा फ़िरऔनु और मुनादी कर अम अना क्या मैं खैरुन बेहतर नहीं मिन हादल्लज़ी उस शख्स से हुआ महीनून जो है कमतर वला और ना यकादु युबीन जो खुलकर अपनी बात भी कर पाए फलौला सो क्यों नहीं उल्किया अलैहि इसे दिए गए अस्विरतुन कंगन मिन ज़हबिन सोने के औ जाअ या आते माहू इसके साथ अल मलाइकतु मुक़तरिनीन फरिश्ते पर फैलाए फस्तखफ़ा सो बेवकूफ़ बनाया फ़िरऔन ने कौमहू अपने कौम को फ़अताऊहु तो उन्होंने उसकी बात मान ली इन्नहुम कानू बेशक वो थी कौमन फासिकीन नाफरमान कौम फलम्मा फिर जब आसफूना उन्होंने हमें नाराज किया इंतक़मना तो हमने सजा दी मिनहुम उन्हें फ़अग़रक़नाहुम अजमईन फिर डबो दिया हमने उन सबको एक साथ फ़जअलनाहुम और बनाकर रख दिया हमने उन्हें सलफ़न गुज़रे वाक़यात व मसलन और मिसाल इबरत लिल आखिरीन बाद में आने वालों के लिए फ़जअलना वलम्मा और जब ज़ुरिबा बयान की गई इब्नु मरियम मसलन मरियम के बेटे ईसा की मिसाल इज़ा कौमुका तब आपके कौम के लोग मिनहु उस पर यसिद्दून शोर गुल मचाने लगे वलम्मा और जब ज़ुरिबा
वक़ालू और कहने लगे आलिहतुना क्या हमारे माबूद खैरुन बेहतर है अम हुआ या वो ईसा मा ज़रबूहु नहीं वो बयान कर रहे इसे लका आपके सामने इल्ला मगर जदलन सिर्फ बहस मुबाहिसे के लिए बल हकीकत यह है कि हम कौमुन ये लोग ही खसीमून झगड़ालू हैं इन हुआ नहीं है वो ईसा इल्ला मगर अब्दुन एक बंदा अनअमना हमने इनाम किया अलैहि जिन पर वजअलनाहु और बनाया हमने उन्हें मसलन मिसाल लिबनी इसराइल बनी इसराइल के लिए वलौ नशाउ और अगर हम चाहते लजअलना तो जरूर हम बनाते मिनकुम तुम्हारी जगह मलाइकतन फरिश्तों को फिल अर्ज़ जमीन में यखलुफून जो जानशीनी करते वलौ नशाउ व इन्नहु और बेशक अल्लाह के पास लइल्मुल लिस्साअति इल्म है क़यामत की घड़ी का फला तमतरुन्ना सुना तुम शक करो बिहा उसमें वत्तबिऊनी और मेरी इत्तिबा करो हादा यही सिरातुम मुस्तकीम सीधा रास्ता है व इन्नहु वला यसुद्दन्नकुम और ना रोक पाए तुम्हें अश्शैतानु शैतान इन्नहु बेशक वो लकुम तुम्हारा अदुव्वुम मुबीन खुला दुश्मन है वलम्मा और जब जाअ ईसा आए ईसा बिलबय्यिनाति वाज़ेह दलाइल के साथ क़ाला और कहा क़द जिअतुकुम यकीनन मैं ला चुका हूँ तुम्हारे पास बिलहिकमति हिकमत वली उबय्यिना और बेशक मैं बयान करता हूँ लकुम तुम्हारे लिए बअज़ल्लज़ी बाज़ वो मामलात तख्तलिफूना तुम इख्तिलाफ कर रहे हो फीही जिसमें फत्तकुल्लाह सो अल्लाह को जवाब देने का एहसास रखो व अतीऊन और मेरी बात मानो इन्नल्लाह बेशक अल्लाह हुवा रब्बी ही मेरा रब है व रब्बुकुम और तुम्हारा भी रब फअबुदूहु सो उसी की इबादत करो हादा यही सिरातुम मुस्तकीम सीधा रास्ता है इन्नल्लाह फख्तलफा तो इख्तिलाफ किया अल अहज़ाबु गिरोहों ने मिन बैनिहिम आपस में फवैलुन सो हलाकत है लिल्लज़ीना ज़लमू उन लोगों के लिए जिन्होंने गुनाह किए मिन अज़ाबि यौमिन अलीम दर्दनाक अज़ाब वाले दिन हल यंजुरूना नहीं वो इंतजार कर रहे इल्ला साअता मगर क़यामत की घड़ी का अन तअतियहुम कि आएगी उन पर बग़ततन अचानक वहुम और वो ला यशऊरून समझ भी नहीं पाएंगे अल अखिल्लाउ दोस्त यौमइज़िन उस दिन बअज़ुहुम लिबअज़िन एक दूसरे के अदुव्वुन दुश्मन बने होंगे इल्ला सिवाय अल मुत्तक़ीन अल्लाह से डर डर कर जीने वालों के या इबादी ऐ मेरे बंदो ला खौफुन नहीं खौफ होगा अलैकुम तुम पर अल यौमा आज वला अंतुम और ना ही तुम तहज़नून गमगीन होगे या इबादी ऐ मेरे बंदो ला खौफुन नहीं खौफ होगा अलैकुम तुम पर अल यौमा आज वला अंतुम और ना ही तुम तहज़नून गमगीन होगे अल्लज़ीना आमनू वो जिन्होंने ईमान रखा बिआयातिना हमारी आयतों पर वकानू और रहे मुस्लिमीन फरमाबरदार उदखुलू दाखिल हो जाओ अल जन्नता जन्नत में अंतुम तुम व अज़वाजुकुम और तुम्हारे जोड़े तुहबरून खुशी खुशी युतौफु घूम रहे होंगे अलैहिम उनके आसपास बिसिहाफिन रकाबियां लेकर मिन ज़हबिन सोने की व अक्वाबिन और कांच की व फीहा और वहां मिलेगा मा तश्तहीहिल अनफुसु जो तुम्हारा मन चाहेगा व तलज़्ज़ु और लज्जत होगी अल अयुनु आंखों की व अंतुम और तुम फीहा वहां खालिदून हमेशा रहोगे व तिलका और ये है अल जन्नतुल्लती वो जन्नत उरिस्तुमूहा तुम वारिस बनाए गए जिसके बिमा कुंतुम उस वजह से जो तुम थे तामलून अमल करते लकुम तुम्हारे लिए फीहा वहां फाकिहतुन मेवे होंगे कसीरतुन बहुत ज्यादा मिनहा जिसमें से ताकुलून तुम खाओगे इन्नल मुजरिमीना बेशक मुजरिम लोग फी अज़ाबि जहन्नमा जहन्नम के अज़ाब में खालिदून हमेशा रहेंगे इन्नल मुजरिम ला युफत्तरू नहीं कम किया जाएगा अनहुम उनसे अज़ाब वहुम और वो फीही मुबलिसून वहां मायूस पड़े होंगे ला युफत्तर वमा ज़लमनाहुम और नहीं हमने ज्यादती की उन पर वलेकिन कानू वो थे हुमुज़ ज़ालिमीन खुद ही ज्यादती करने वाले वनादऊ और वो पुकारेंगे जहन्नुम के दारोगे को या मालिको ए मालिक रब से कह लियक़ज़ि अलैना काम तमाम कर दे हमारा रब्बुका तेरा रब क़ाला वो कहेगा इन्नकुम बेशक तुम्हें माकिसून यहीं पड़े रहना है वनादऊ लक़द यक़ीनन जिअनाकुम लाए हम तुम्हारे सामने बिलहक़्क़ि हक़ वलेकिन अक्सरकुम तुम्हारी अक्सरियत लिलहक़्क़ि हक़ को कारिहून नापसंद करती रही लक़द अम अब्रमू क्या उन्होंने तय कर लिया है अमरन कोई मंसूबा फ़इन्ना तो बेशक हमने भी मुबरिमून तय किया हुआ है अम यहसबूना क्या इंसान समझते हैं अन्ना कि हम ला नस्मअु नहीं हम सुन रहे सिर्रहुम उनके राज व नजवाहुम और उनकी खुफिया बातें भला क्यों नहीं वो रसूलुना बेशक हमारे मुकर्रर किए हुए फरिश्ते लदैहिम तो उनके पास ही हैं यक्तुबून वो सब लिख रहे हैं अम यहसब कुल आप कहिए इन काना अगर होती लिर्रहमानी वलदुन अर्रहमान की औलाद फ़अना तो मैं होता अव्वलुल आबिदीन सबसे आगे उसकी इबादत करने वालों में कुल सुबहान रब्बी पाक है रब अस्समावाती आसमानों वल अर्ज़ी और जमीन का रब्बिल अर्शी रब अर्श का अम्मा उससे जो यसिफून ये बयानबाजी कर रहे हैं फज़रहुम सो छोड़ दीजिए उन्हें यखूदू वो बहस मुबाहिसे व यलअबू और दिल लगी में लगे रहें हत्ता यहाँ तक के युलाकू वो सामना कर लें यौमहुमुल्लज़ी अपने उस दिन का जिसका युअदून उनसे वादा किया जा रहा है वहुवल्लज़ी और वो अल्लाह ही है जो फिस्समाई आसमान में भी इलाहुन माबूद है व फिल अर्ज़ी और जमीन में भी इलाहुन वही माबूद है वहुवा और वही अल हकीमुल अलीम हिकमत वाला इल्म वाला है वहुवल्लज़ी व तबारकल्लज़ी और मुबारक है वो लहू मुल्कु जिसकी बादशाहत है अस्समावाती आसमानों वल अर्ज़ी और जमीन वमा बैनहुमा और उनके दरमियान की चीजों पर व इंदहु और उसी के पास इल्मुस्साअती क़यामत की घड़ी का इल्म है व इलैहि और उसी की तरफ तुरजऊन तुम लौटाए जाओगे व तबा वला यमलिकु और नहीं इख्तियार रखते अल्लज़ीना वो जिनसे यदऊना इंसान दुआएं करते हैं मिन दूनिही अल्लाह के अलावा अश्शफ़ाअता शफ़ाअत का इल्ला मगर मन शहीदा जिन्होंने गवाही दे बिल हक़्क़ि हक़ की वहुम और वो यालमून जानते भी हो
वलइन और अगर सअलतहुम आप इंसानों से पूछें मन खलक़हुम किसने पैदा किया उन्हें लयक़ूलुन्न अल्लाहु तो जरूर वो जवाब देंगे एक अकेले अल्लाह ने फ़अन्ना फिर कहाँ युफ़कून वो बहकाए जा रहे हैं वलइन वक़ीलिही कसम रसूल के कहने की या रब्बी ए मेरे रब इन्न हाउलाए बेशक ये कौमुन लोग ला युमिनून नहीं मान रहे फस्फह सो दरगुजर कीजिए अनहुम उनसे वक़ुल और कहिए सलामुन सलामत रहो फसौफा बहुत जल्द यालमून उन्हें मालूम हो जाएगा फस्फह बिस्मिल्लाहि अल्लाह की सिफत के साथ अर्रहमानी बड़ा मेहरबान अर्रहीम बड़ा रहम करने वाला बिस्मिल्लाहि अल्लाह की सिफत हामीम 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 वल किताबिल मुबीन बतौर शहादत पेश है वाज़े बयानों वाली अल किताब इन्ना अंज़लनाहु बेशक नाजिल किया हमने इसे फी लैलतिन मुबारकतिन मुबारक रात में इन्ना कुन्ना बेशक हम हैं मुंज़िरीन खबरदार करने वाले इन्ना फीहा उस रात में युफ़रक़ु अलग अलग कर दिया गया कुल्लु अमरिन हर मामला हकीम हिकमत के साथ फीहा अमरन मामला मिन इंदिना हमारे पास से इन्ना कुन्ना बेशक हमें था मुरसिलीन रसूल भेजना रहमतन ये रहमत है मिर रब्बिका आपके रब की तरफ से इन्नहु बेशक वो हुआ ही अस्समीउल अलीम सब कुछ सुनता जानता है रहमतन रब्बिस समावाति रब है वो आसमानों वल अर्ज़ी और जमीन का वमा बैनहुमा और उनके दरमियान की चीजों का इन कुंतुम अगर हो तुम्हें मुक़िनीन यकीन करना ला इलाहा नहीं कोई माबूद इल्ला हुआ मगर सिर्फ वही युहयी वही हयात देता है वो युमीतु और वही मौत देता है रब्बुकुम रब है वो तुम्हारा भी व रब्बु और रब है आबाइकुमुल अव्वलीन तुम्हारे पहले पुरखों का भी ला बल हकीकत यह है कि हम ये लोग फी शक्किन शक में पड़कर यलअबून दिल बहला रहे हैं बल फरतक़िब सो इंतजार कीजिए यौमा जिस दिन तातिस समाउ बर्पा कर देगा आसमान बिदुखानी मुबीन भयानक धुआं यख्शा ढांप लेगा अन्नासा इंसानों को हादा ये होगा अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब रब्बना इंसान कहेंगे ए हमारे रब इक्शिफ दूर कर दीजिए अन्नल अज़ाबा हमसे अज़ाब इन्ना बेशक हम मुमिनून ईमान लाते हैं अन्ना कहाँ होगा लहुमुज़ ज़िक्रा उनके लिए वक्त सुधरने का वक़द और बेशक जाअहुम आया था उनके पास रसूलुम मुबीन रसूल वाज़े बयान लेकर सुम्मा तवल्लौ फिर उन्होंने रुख फेर लिया अनहु उसकी दावत से वक़ालू और कहने लगे मुअल्लमुन सिखाया हुआ मजनून दीवाना है इन्ना अगर हम काशिफुल अज़ाबी दूर कर दें अज़ाब क़लीलन कुछ वक्त के लिए इन्नकुम तो बेशक तुम आइदून दोबारा वही हरकत करोगे इन्ना यौमा जिस दिन नबतशो हम पकड़ करेंगे अलबतशतल कुबरा जबरदस्त पकड़ इन्ना और बेशक हम मुंतकिमून सदा देकर रहेंगे यौमा जिस दिन नब वलक़द और बेशक फतन्ना हमने आजमाया क़ब्लहुम इनसे पहले कौम फ़िरऔन की कौम को वजाअहुम और आया उनके पास रसूलुन करीम बावक़ार रसूल अन अद्दू रसूल ने कहा कि जाने दो इलैया मेरे साथ इबादल्लाहि अल्लाह के बंदों को इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए रसूलुन अमीन रसूल हूँ अमानतदार अन और ये कि ला तालू सरकशी न करो अलल्लाहि अल्लाह के सामने इन्नी आतीकुम बेशक मैं लाया हूँ तुम्हारे पास बिसुल्तान मुबीन वाज़े दलील व इन्नी उज़्तु और बेशक मैं पनाह में आता हूँ बिरब्बी अपने रब की व रब्बिकुम जो कि रब है तुम्हारा भी अन तर्जुमून इससे कि तुम मुझे हला कर डालो व इल्लम और अगर नहीं तुमिनु तुम्हें मानना ली मेरी बात फ़अतज़िलून तुम मुझसे दूर हो जाओ फदआ फिर दुआ की मूसा ने रब्बहू अपने रब से अन्ना हाउलाई कि ये कौमुम मुजरिमून जुर्म पर आमादा लोग हैं फ़अस्री रब ने कहा तू ले निकल बिइबादी मेरे बंदों को लैलन रातों रात इन्नकुम बेशक तुम्हारा मुत्तबऊन पीछा किया जाएगा वतरुकी और छोड़ दो अल बहरा दरिया को रहवन यूं ही सूखा इन्नहुम बेशक वो जुंदुन लश्कर मुगरकून डूबने वाले हैं कम कितने तरकू छोड़े उन्होंने मिन जन्नातिन बागात व अयून और चश्मे कम व ज़ुरूइन और खेतियां व मकामिन करीम और आलीशान मकामात व नअमतिन और नेमतें कानू वो थे फीहा जिनमें फाकिहीन मजे करते व नअमतिन कज़ालिका इस तरह हुआ व औरसनाहा और वारिस बनाया हमने इस तरह की नेमतों का कौमन आखरीन दूसरे लोगों को कज़ालिका फमा बकत सो ना रोया अलैहिम उन पर अस्समाउ आसमान वल अर्ज़ु और न ज़मीन वमा कानू और न हो सके वो मुंज़रीन मोहलत दिए जाने वाले वलक़द और यकीनन नज्जैना नजात दी हमने बनी इसराइल को मिनल अज़ाबिल मुहीन जिल्लत वाली सजा से मिन फ़िरऔन की इन्नहु काना बेशक वो था आलियन खुद को बड़ा समझकर मिनल मुसरिफीन हद से बढ़ने वालों में से वलक़द और बेशक इख्तरनाहुम पसंद किया हमने उन्हें अला इल्मिन इल्म की बुनियाद पर अलल आलमीन जहां वालों में वलक़द और बेशक व आतैनाहुम और दी हमने उन्हें मिनल आयाती ऐसी ऐसी निशानियां माफी ही जिनमें थी बलाउम मुबीन खुली आजमाइश व इन्न हाउलाई बेशक ये लोग लयक़ूलून कह रहे हैं इन हिया नहीं ये इल्ला मगर मौततुनल ऊला हमारी मौत पहली वाली वमा नहनु और नहीं है हम बिमुनशरीन उठाए जाने वाले इन फ़ातू जरा लाकर दिखाओ बिआबाइना हमारे पुरखों को इन कुंतुम अगर हो तुम सादिकीन सच्चे फ़ातू अहुम क्या ये लोग खैरुन बेहतर हैं अम कौम तुब्बाइन या कौम तुब्बा वल्लदीना और जो लोग मिन क़ब्लिहिम इनसे पहले हुए अहलकनाहुम हलाक किया हमने उन्हें इन्नहुम कानू बेशक वो सब थे मुजरिम वमा खलक़ना और नहीं पैदा किया हमने अस्समावाती आसमानों वल अर्ज़ और ज़मीन वमा बैनहुमा और जो उनके दरमियान है लाइबीन खेल खेल में
ما خلقناہما نہیں پیدا کیا ہم نے ان کو الا مگر بالحق کی ایک حقیقی مقصد کے تحت ولیکن اکثرہم زیادہ تر انسان لا یعلمون نہیں جانتے ما خلق ان یوم الفصل بے شک فیصلے کا دن ہے میقاتہم اجمعین ان سب کے جمع ہونے کا وقت ان یوم جس دن لا یغنی نہیں کام آئے گا مولن کوئی ولی ام مولن کسی ولی کے شیئن کچھ بھی ولا ہم اور نہ ہی وہ ینصرون کہیں سے مدد پا سکیں گے یوم الا مگر من رحم اللہ جس پر رحم کرے اللہ انہو بے شک وہ ہوا ہی العزیز الرحیم زبردست رحم کرنے والا ہے ان بے شک شجرۃ الزقوم زقوم کا درخت ان طعام کھانا ہوگا الاثیم گنہگاروں کا کل مہلی جیسے کہ پگھلا تانبا یغلی جو گلا دے گا فی البطون جو کچھ پیٹ میں ہوگا کل مہلی جیسے کاغلی جیسا کہ گلاتا ہے الحمیم کھولتا پانی کاغلی جیسا کہ گلاتا ہے الحمیم کھولتا پانی خذوہ پکڑو اسے فاعتلوہ پھر جھونک دو اسے الی سواء الجحیم جہنم کے بیچ ثم پھر صبو ڈالو فوق اوپر رأسہ اس کے سر کے من عذاب الحمیم کھولتے پانی کا عذاب ذق چکھ عذاب انک انت بے شک تو العزیز الکریم بڑا زبردست عزت والا بنتا تھا ذق ان ھذا بے شک یہ ما کنتم بہ وہی ہے جس کے بارے میں تم تھے تمترون شک کرتے ان المتقین بے شک اللہ سے ڈر ڈر کر زندگی گزارنے والے فی مقام امین امن والے مقام میں ہوں گے ان المتقین بے شک اللہ سے ڈر ڈر کر زندگی گزارنے والے فی مقام امین امن والے مقام میں ہوں گے فی جنات باغات وعیون اور چشموں کے درمیان یلبسون لباس پہنیں گے وہ من سندس باریک واستبرق اور موٹے ریشم کے متقابلین آمنے یلبسون لباس پہنیں گے وہ کذالک اسی طرح وزوجناہم اور بھی نعمتیں جوڑوں میں دیں گے ہم انہیں بحور عین آنکھوں کو حیرت میں ڈال دینے والے یدعون فیہا وہ منگائیں گے وہاں بکل فاکہۃ ہر قسم کے میوے آمینین بے فکر ہو کر یدعون لا یذوقون نہیں سامنا ہوگا ان کا فیہا الموت وہاں موت سے الا مگر الموتۃ الاولی جو پہلے موت آ چکے ووقاہم اور اللہ نے بچا لیا ان کو عذاب الجحیم جہنم کے عذاب سے لا یذوقون فضل ہوگا من ربک آپ کے رب کی طرف سے ذالک ہوا یہی ہے وہ الفوز العظیم عظیم الشان کامیابی فضلا فانما در حقیقت یسرناہ آسان کیا ہم نے اس قرآن کو بلسانک آپ کی زبان میں لعلہم تاکہ انسان یتذکرون نصیحت حاصل کر کے سدھریں فرتقب سو انتظار کیجئے انہم بے شک یہ بھی مرتقبون انتظار کر رہے ہیں فرتقب بسم اللہ اللہ کی صفت کے ساتھ الرحمن بڑا مہربان الرحیم بڑا رحم کرنے والا حامیم حامیم تنزیل الکتاب نازل کی جا رہی ہے الکتاب من اللہ اللہ کی طرف سے العزیز الحکیم جو زبردست حکمت والا ہے ان بے شک فی السماوات آسمانوں میں والارض اور زمین میں لآیات ضرور نشانیاں ہیں للمؤمنین ماننے والوں کے لیے ان وفی خلقکم اور تمہاری پیدائش میں وما یبث اور جو اللہ نے پھیلا رکھے ہیں من دابۃ مختلف جاندار آیات ان میں بھی نشانیاں ہیں لقوم ان لوگوں کے لیے یوقنون جنہیں یقین کرنا ہو واختلاف اور بدلتے رہنے میں اللیل رات والنہار اور دن کے وما انزل اللہ اور جو نازل کیا اللہ نے من السماء آسمان کی بلندی سے من رزق فاحیا پھر زندگی دی بہ الارض اس کے ذریعے زمین کو بعد موتها اس کے بنجر و بے جان ہو جانے کے بعد وتصریف الریاح اور مختلف سمت اور رفتار سے ہواؤں کے چلنے میں آیات ضرور نشانیاں ہیں لقوم ان لوگوں کے لیے یعقلون جو عقل سے کام لیں تلکا یہ آیات اللہ آیتیں ہیں اللہ کے نتلوہا ہم پڑھ کر سنا رہے ہیں جنہیں علیکا آپ پر بالحق کے حق سے بھرپور فبئی حدیث اور کون سی بات پر بعد اللہ و آیاتہ اللہ اور اس کی آیتوں کے بعد یؤمنون وہ ایمان لائیں گے تلکا ویلن بربادی ہے لکلی ہر ایک افاکن اثیم جھوٹ گھرنے والے گنہگار کے لیے ویلن برباد یسمعو جو سنتا ہے آیات اللہ اللہ کی آیتیں تتلا علیہ تلاوت کی جاتی ہیں اس کے سامنے ثم یصرو پھر بھی گناہ پر اڑا رہتا ہے مستکبرن تکبر میں تعلم جیسے کہ نہیں یسمعها سنتا ہو ان آیتوں کو فبشرہ سو خبر دے دو اسے بعذاب علیم دردناک عذاب کی وَإِذَا عَلِمَ اور جب اس کے علم میں آتا ہے من آیاتنا ہماری آیتوں میں سے شیئا کچھ اتخذها حزوا تو اسے معمولی چیز سمجھتا ہے اولئک یہی وہ لوگ ہیں لہم جن کے لیے عذاب مہین رسوائی والی سزا ہے وَإِذَا من ورائہم ان کے آگے جہنم ہے ولا یغنی اور نہیں کام آئے گا عنہم انہیں ما کسبوا جو انہوں نے کمایا ہوگا شیئا کچھ بھی ولا اور نہ وہ کام آئیں گے متخذوا جنہیں انہوں نے بنا رکھا ہے من دون اللہ اللہ کے علاوہ اولیاء ولہم اور انہی کے لیے عذاب عظیم بڑا عذاب ہوگا ہذا ہدن یہ ہے ہدایت والذین کفروا اور جن لوگوں نے انکار کیا بآیات ربہم اپنے رب کی آیتوں کا لہم عذاب ان کے لیے عذاب ہوگا من رجز علیم گندگی والا دردناک ہذا اللہ الذی اللہ ہی ہے سخر لکم جس نے قابو میں کر دیا تمہارے لیے البحر دریا کو لتجریہ اس طرح کہ چلتی ہے الفلک کشتی فیہ اس میں بامرہ اس کے حکم سے ولتبتغوا اور اس طرح تم تلاش کرتے ہو من فضلہ اللہ کے فضل کو ولعلکم تو تمہیں بھی چاہیے کہ تشکرون تم شکر گزار بنو وسخر لکم اور اللہ نے قابو میں کر دیا تمہارے ما فی السماوات جو کچھ آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو کچھ زمین میں ہے جمیعا منہ وہ سب کا سب ان فی ذالک بے شک اس میں لآیات ضرور نشانیاں ہیں لقوم یتفکرون ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں
قل آپ کہیے للذین آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان والے ہیں یغفروا کہ وہ معافی کا معاملہ کریں للذین ان لوگوں کے ساتھ لا یرجونا جنہیں اندیشہ نہیں ہے ایام اللہ کے خاص کردہ دنوں کے آنے کا لیجزیا یقیناً سزا پائیں گے قومن وہ لوگ بما کانوا اس کی جو تھے یکسبون وہ حرکتیں کرتے من جو کوئی عمل صالحا عمل کرے نیک فلنفسہ تو اس نے اپنا بھلا کیا ومن اساء اور جو کوئی برائی کرے فعلیہا تو اس کا وبال بھی اسی پر ہوگا ثم پھر الی ربکم تمہارے رب کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے وَلَقَدْ آتَيْنَا اور بے شک دی ہم نے بنی اسرائیل کو الکتاب کتاب والحکم اور حکم والنبوت اور نبوت ورزقناہم اور ہم نے رزق دیا انہیں من الطیبات پاکیزہ چیزوں سے وفضلناہم اور فضیلت دی ہم نے انہیں علی العالمین جہاں والوں پر وآتیناہم اور دیے ہم نے انہیں بینات من الامر واضح احکامات فما اختلفوا سو نہیں اختلاف کیا انہوں نے الا مگر من بعد اس کے بعد ما جاءہم العلم کہ آ چکا ان کے پاس علم بغیم بینہم آپس کی انا اور ضد کی وجہ سے ان ربک بے شک آپ کا رب یقضی فیصلہ کر دے گا بینہم ان کے درمیان یوم القیامت قیامت کے دن فیما اس چیز میں کانوا فیہ وہ ہے جس میں یختلفون اختلاف کرتے وآتی ثم پھر جعلناک ہم نے بنایا آپ کے لیے بھی علی شریعت وہی شریعت کے من الامر احکامات فاتبعها تو اتباع کیجئے اسے کے ولا تتبع اور نہ اتباع کیجئے اہواء الذین ان لوگوں کی خواہشات کی لا یعلمون جو جانتے نہیں انہم بے شک وہ لن یغنوا ہرگز نہیں کام آنے والے عنکا آپ کے من اللہ کے سامنے شیئن کچھ بھی وان الظالمین اور بے شک گنہگار بعضهم اولیاء بعض ایک دوسرے کے ساتھی ہوں گے واللہ ولی اور اللہ ولی ہے المتقین اس سے ڈر ڈر کر جینے والوں کا انہم هذا بصائر یہ آنکھیں کھولنے کا ذریعہ ہے للناس انسانوں کی وہدی ورحمت اور ہدایت اور رحمت ہے لقوم یوقنون ان لوگوں کے لیے جنہیں یقین کرنا ہو هذا ام حسبا کیا سمجھ رکھا ہے الذین ان لوگوں نے اجترحوا جو کماتے ہیں السیئات گناہ ان نجعلہم کہ ہم معاملہ کریں گے ان کے ساتھ کالذین ان لوگوں کی طرح آمنوا جنہوں نے ایماندار زندگی گزاری وعملوا الصالحات اور نیک کام کرتے رہے سواء ایک سا ہو جائے محیاہم ان کا جینا ومماتہم اور ان کا مرنا ساء بہت ہی برا ہے ما یحکمون جو وہ فیصلہ کر رہے ہیں ام حسبا کیا سمجھ رکھا ہے الذین ان لوگوں نے اجترحوا جو کماتے ہیں السیئات گناہ ان نجعلہم کہ ہم معاملہ کریں گے ان کے ساتھ کالذین ان لوگوں کی طرح آمنوا جنہوں نے ایماندار زندگی گزاری وعملوا الصالحات اور نیک کام کرتے رہے سواء ایک سا ہو جائے محیاہم ان کا جینا ومماتہم اور ان کا مرنا ساء بہت ہی برا ہے ما یحکمون جو وہ فیصلہ کر رہے ہیں افرأیت کیا پھر وخلق اللہ اور اللہ نے پیدا کیا السماوات والارض آسمانوں اور زمین کو بالحق کی ایک مقصد کے تحت ولتجزا اور اس طرح بدلہ دیا جائے گا کل نفس ہر نفس کو بما کسبت اس کی کمائی کا وہم اور ان کا لا یظلمون کچھ بھی نقصان نہیں کیا جائے گا افرأیت کیا پھر دھیان دیا آپ نے من اتخذ اس پر جس نے بنا لیا الہہ اپنا معبود ہواہ اپنی خواہشات کو ہی وَأَضَلَّهُ اللَّهُ تو گمراہی میں رہنے دیا اسے اللہ نے علی علم آنے کے بعد بھی وختم اور مہر لگی رہنے دی علی سمعہ اس کی سماعت پر وقلبہ اور اس کے دل پر وجعل اور پڑا رہنے دیا علی بصرہ اس کی نگاہوں پر غشاوۃ پردہ فمن سکون یہدیہ ہدایت دے سکے گا اسے من بعد اللہ کے بعد افلا پھر کیوں نہیں تذکرون تم سدھرتے افرأیت وقالوا اور انہوں نے کہا ما ہی نہیں یہ الا مگر حیاتنا الدنیا ہماری زندگی دنیا کی نموت ہم مرتے ہیں ونحیا اور ہم جیتے ہیں وما یہلکنا اور نہیں ہمیں ہلاک کرتی الا مگر الدہر زمانے کی گردش وما لہم اور نہیں انہیں بذالک اس کا من علم کوئی علم انہم نہیں وہ الا مگر یظنون صرف گمان سے کام لیتے وقالوا وَإِذَا تُتْلَى اور جب تلاوت کی جاتی علیہم ان پر آیاتنا بینات ہماری واضح آیتیں ما کان نہیں ہوتی حجتہم ان کی حجت الا مگر ان قالوا یہی کہ وہ کہتے اوتو لا کر دکھاؤ بآبائنا ہمارے پرکھوں کو ان کنتم اگر تم ہو صادقین سچے قل آپ کہیے اللہ یحییکم اللہ ہی زندگی دیتا ہے تمہیں ثم پھر یمیتکم وہ موت دے گا تمہیں ثم پھر یجمعکم وہ جمع کرے گا تمہیں الی یوم القیامت قیامت کے دن لا ریب نہیں شک فیہ جس میں ولیکن اکثر الناس انسانوں کی اکثریت لا یعلمون نہیں جانتی وللہ ملک اور اللہ کی بادشاہت ہے السماوات والارض آسمانوں اور زمین پر ویوم اور جس دن تقوم الساعۃ قائم ہوگی قیامت کی گھڑی یومئذ اس دن یخسر نقصان میں رہیں گے المبطلون باطل اور غلط لوگ وترا اور آپ دیکھیں گے کل امت ہر امت جاثیۃ گھٹنوں کے بل گری ہوگی کل امت ہر امت کو تدعا بلایا جائے گا الی کتابھا اس کی کتاب کی طرف الیوم آج کے دن تجزون تمہیں بدلہ دیا جائے گا ما کنتم اسی کا جو تم تھے تعملون عمل کرتے وترا ھذا کتابنا یہ ہے ہمارا ریکارڈ ینطق جو بتاتا ہے علیکم تمہارے بالحق کی حقیقی اعمال انا کننا بے شک ہم تھے نستنسخ ریکارڈ کروا رہے ما کنتم اسے جو تم تھے تعملون عمل کرتے فاما تو بے شک الذین آمنوا جنہوں نے ایماندار زندگی گزاری وعملوا الصالحات اور نیک کام کرتے رہے فیدخلهم تو داخل کرے گا انہیں ربهم ان کا رب فی رحمتہ اپنی رحمت میں ذالک ہوا یہی ہے وہ الفوز المبین کھلی کامیابی واما اور بے شک الذین کفروا جن لوگوں نے نافرمانی کی ان سے پوچھا جائے گا افلم تکن کیا نہیں تھی آیاتی میری آیتیں تتلا تلاوت کی جاتی علیکم تم پر
फस्तकबरतुम, पर तुम तकब्बुर करते रहे, वकुंतुम, और तुम साबित हुए कौमम मुजरिमीन, मुजरिम कौम। वइज़ा क़ीला, और जब कहा जाता कि इन्न वअदल्लाहि, बेशक अल्लाह का वादा, हक़्क़ुन, सच होकर रहेगा, वस्साअतु, और क़यामत की घड़ी भी, ला रैबा, नहीं शक, फ़ीहा, जिसके आने में, क़ुल्तुम, तो तुम कहते, मा नदरे, नहीं हमें पता, मस्साअतु, क्या है क़यामत की घड़ी, इन नज़ुन्नु, नहीं हम गुमान करते, इल्ला, मगर सिर्फ, ज़न्नन, सरसरी गुमान, वमा नहनु, और नहीं हमें, बिमुस्तयक़िनीन, यकीन आ रहा। वइज़ा क़ीला, और जब कहा जाता कि इन्न वअदल्लाहि, बेशक अल्लाह का वादा, हक़्क़ुन, सच होकर रहेगा, वबदा लहुम, और ज़ाहिर हो जाएंगे उन पर, सय्यातु, वो बुरे अमाल, मा आमिलू, जो उन्होंने किए होंगे, वहाक़ बिहिम, और घेर लेगा उन्हें, मा कानू बिही, वही अज़ाब जिसको थे, यस्तहज़िऊन, वो मजाक समझ रहे। वबदा वक़ीला, और कहा जाएगा, अल यौमा, आज, नंसाकुम, हम नजरअंदाज करते हैं तुम्हें, कमा, जैसे, नसीतुम, नजरअंदाज करते रहे तुम, लिक़ाअ, मुलाकात को, यौमिकुम हादा, अपने इस दिन के, वमअवाकुम, और तुम्हारा ठिकाना, अन्नारु, जहन्नम की आग होगा, वमा लकुम, और नहीं होगा तुम्हारा, मिन नासिरीन, कोई मददगार। वक़ीला ज़ालिकुम बिअन्नकुम, ये तुम्हारे साथ इसलिए हुआ कि इत्तख़ज़्तुम, तुम थे बनाते, आयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों का, हुज़ुवन, मज़ाक, वग़र्रतकुम, और धोखे में रखा तुम्हें, अल हयातुद दुनिया, दुनिया की जिंदगी ने, फल यौमा, सो अब, ला युख़रजूना, नहीं वो निकाले जाएंगे, मिनहा, वहां से, वला हुम, और ना ही उनकी, युस्तअतबून, फरियाद कबूल की जाएगी। ज़ालिकुम फलिल्लाहिल हम्दु, तो अल्लाह ही के लिए तमाम तारीफ है, रब्बिस समावाति, जो रब है आसमानों का, व रब्बिल अर्ज़ि, और रब है जमीन का, रब्बिल आलमीन, और रब है सारे जहां का, वलहुल किब्रियाउ, और उसी की बड़ाई है, फिस समावाति, आसमानों में, वल अर्ज़ि, और जमीन में, वहुवा, और वो, अल अज़ीज़ुल हकीम, जबरदस्त हिकमत वाला है। वलहुल किब्रियाउ, और उसी की बड़ाई है, फिस समावाति, आसमानों में, वल अर्ज़ि, और जमीन में, वहुवा, और वो, अल अज़ीज़ुल हकीम।